वलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, सबसे पहली चीज़, अगर मैं आपसे यूँ कहूँ कि भाई कुछ लोग आकर हमारी मस्जिद की दीवार को गिराने लग जाएं, नाउज़ुबिल्लाह, या हमारी मदारिस की दीवार को गिराने लग जाएं जी, तो हमारे मस्जिद के पास जो भी बैठा होगा, बेनमाजी हो, शराबी हो, कबाबी हो, कोई भी हो, वो फ़ौरन जो मस्जिद की दीवार को गिरा रहे होंगे वो उसको मारने को दौड़ेगा, वो उनको मारने के लिए दौड़ेगा। उससे पूछो आपने इनको क्यों मारा, पूछो आपने इसको क्यों मारा, तो वो कहेगा कि हजरत इसने मस्जिद की दीवार को गिरा दिया, मदारिस की दीवार को गिरा दिया। तो उससे पूछो आपको इतना गम फिक्र है कि इसने मस्जिद की दीवार को गिराया, मदारिस की दीवार को गिराया, इसलिए आपने इनको मारा? कि जी हाँ। तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि इसने तो सिर्फ मदारिस की दीवार को गिराया है, इसने तो सिर्फ मदारिस की दीवार को गिराया है। अरे अल्लाह के बंदे, तूने तो दीनी को ढा दिया है। इसने तो मस्जिद की दीवार को तो ढाया है, चलो वो तो बन जाएगी, लेकिन मेरे भाई तूने घर पे बैठे बैठे, दुकान पे बैठे बैठे, चौराहे पे बैठे बैठे, चाय की दुकान पे बैठे बैठे तूने दीनी ही को ढा दिया। लिखा है, हदीस पाक में आया कि जिसने एक नमाज को कायम किया उसने अपने दीन को कायम किया, जिसने एक नमाज को जानबूझकर छोड़ दिया उसने अपने दीन को ढा दिया। अब देखो कितने लोग घरों में बैठे बैठे दीन को ढा रहे हैं। मेरे भाइयों, दीन को जब भी नुकसान पहुंचेगा तो मुसलमान से पहुंचेगा। आपसे दरख्वास्त करता हूँ अजीज़ाना, अल्लाह के वास्ते नमाज़ों को न छोड़ो। नमाज एक बहुत बड़ा अल्लाह ने हमें तोहफ़ा दिया है। ये तोहफ़ा ऐसा है, इससे हम बराह रास्त ले सकते हैं। जब ज़रूरत आ जाए जब ले लो, जब ज़रूरत आ जाए जब ले लो। आए ना अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम आ गए। पूछा, या रसूलुल्लाह, आपको मालूम है कि जहन्नम कितनी बनी है? जिब्राईल बता कितनी बनी है? फरमाया, या रसूलुल्लाह 7 जहन्नम बनी है। आपको मालूम है कौन सी जहन्नम में कौन जाएगा? जिब्राईल बता कौन जाए? तो जिब्राईल कहने लगे, या रसूलुल्लाह 7 जहन्नम बनी है और बहुत सारी जहन्नम के नाम गिनाए। हाविया बनी, वील बनी, वैलुल जिसे कहते हैं, और 4 जहन्नमों के नाम गिनाए। तो जब इस सारी जहन्नम के नाम तो बता दिए, फरमाया कौन कौन किस जहन्नम में जाएगा? तो फरमाया, या रसूलुल्लाह, जहन्नम में फला शख्स जाएंगे, जहीम में फला शख्स जाएंगे, और हाविया में ये लोग जाएंगे, फला में ये जाएंगे, फला में ये जाएंगे। लेकिन आया जब वेल का नंबर, वैलुल का नंबर, तो पूछा, जिब्रील चुप हो गए। पूछा, जिब्रील चुप क्यों हो गए? या रसूलुल्लाह, मुझे आपसे हया आती है। फरमाया, नहीं तो ये अल्लाह का वास्ता बता कौन जाएगा? या रसूलुल्लाह, अबू जहल जाएगा। अबू जहल जाएगा, फ़िरौन जाएगा, नमरूद जाएगा, हामान जाएगा, हर नबी के ज़माने का दुश्मन जाएगा। फिर आप चुप हो गए। फिर पूछा, जिब्राईल चुप क्यों हो गए, बताओ? फरमाया, अल्लाह के नबी हया आती है। फरमाया, नहीं बता कौन जाएगा? फरमाया, या रसूलुल्लाह, आपकी उम्मत के बेनमाजी भी जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसीने पसीने हो गए, घबराने लगे। फरमाया, जिब्राईल मेरे उम्मत के बेनमाजी नहीं, मेरी उम्मत के बेनमाजी नहीं। तो फरमाया, जब मेरी उम्मत के बेनमाजी नहीं, तो जिब्रील कहने लगे, अल्लाह कुरान में तय कर चुके हैं या रसूलुल्लाह। तो फरमाया, आपको पसीने आ गए, आप इतना रो रहे हैं, इतना तड़प रहे हैं, इतना फ़िक्र कर रहे हैं इस उम्मत के लिए। अरे इनके साथ हशर में 2 ही तबके होंगे ना,
ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور نبیوں کا، اور دوسرا اس کا ابو جہلوں کا، نمرود کا، حامان کا، فرعون کا۔ ارے ان کی صف میں کھڑا ہونا وہی گناہ گار ہے جو ان کے ساتھ جہنم میں چلے جائے، وہ کیسے نکل پائے گا؟ سوچو میرے دوستو، کہاں ہم زندگی۔ فرمایا اگلی بات بتاتا چلو کہ جنتی جنت میں چلے جائیں گے، جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے۔ تو جنتی جب جنت میں چلے جائیں گے، جو جنت میں جائے گا وہ کہے گا کہ یار دنیا میں میرا باپ تھا، ماں تھی، بہن تھی، میرے بیٹے تھے، یار وہ نظر نہیں آتے، پوری جنت میں تلاش کر لیا، جہاں جہاں میری نگاہ گئی وہاں وہاں تلاش کر لیا، لیکن میری وہ نظر نہیں آتی جو میرے دنیا میں میرے احباب تھے، رشتہ دار تھے، وہ نظر نہیں آتے۔ تو اللہ حکم دے دیں گے، جبرائیل علیہ السلام فرمایا جہنم کے فرشتے ہیں مالک علیہ السلام، حکم دیں گے کہ مالک پردہ ہٹا دے۔ مالک علیہ السلام پردہ ہٹا دیں گے کہ دکھا دے اس کو نظارہ، تو وہ دیکھے گا اپنی ماں کا حال، فرمایا دیکھے گا اپنی بہن کا حال، دیکھے گا اپنی بیوی کا حال، دیکھے گا اپنی ماں کا حال، دیکھے گا اپنے باپ کا حال، دیکھے گا اپنے بیٹوں کا حال، دیکھے گا اپنے بھائیوں کا حال۔ فرمایا کہ ان کا بدن سوج کر 300 میل تک پڑا ہوا ہوگا، اور حدیث پاک میں تو یوں آیا کہ ان کا ایک دانت 15 کلومیٹر کا ہوگا۔ خوفناک عذاب کی۔ فرمایا وہ پکار رہے ہوں گے الہی پانی پانی پانی، اللہ فرمائے گا کہ ان کو مائے حمیم پلایا جائے، ان کو مائے حمیم پلایا جائے۔ فرمایا مائے حمیم لایا جائے گا، جب مائے حمیم کو پیش کیا جائے گا تو فرمایا صرف پیش کرا جائے گا، تو فرمایا جب اوپر پینے کے لیے ہونٹ کی طرف بڑھائے گا تو چہرے کی کھال نکل کر اتر کر وہ پانی میں گر جائے گی، تب یہ اس کو پیے گا تو اوپر کا ہونٹ سوج کر کمر پہ جا پڑے گا، اور نیچے کا ہونٹ سوج کر پیروں پہ جا پڑے گا۔ تو میرے دوستو یہ کتنا خوفناک عذاب ہوگا۔ یہ کہے گا میری ماں، میری بہن، میری بیٹی، میری بیوی تو اس جرم میں کیسے گرفتار ہو گئی؟ فرمایا میرے چاچا، میرے باپ، میرے بھائیوں کیسے گرفتار ہو گئے؟ اے چاچا تو کیسے رشتے گرفتار ہو گیا اتنے بڑے جرم میں؟ کہے گا تو یہ کہے گا جنتی جو ہوگا پہلے یہی کہے گا کہ تیری تو لوگ بڑی عزت کیا کرتے، لوگ تجھے سلام کیا کرتے تھے، فرمایا تو نے کون سا گناہ کر لیا؟ فرمایا سب سے پہلے ہم نے اللہ کے حکم کو چھوڑا، نماز کو چھوڑا، ہم نماز کو چھوڑا کرتے تھے، سب سے پہلا گناہ ہم نے یہ کیا، اس جرم میں گرفتار ہو گئے۔ میرے دوستو بچا کرو محبت اپنی ماں اپنی بہنوں سے، رو ان کے لیے، وہ نماز نہیں پڑھتی تو انہیں کہو کہ نماز مت چھوڑو، اللہ کے واسطے نماز مت چھوڑو، نماز بہت بڑا عمل ہے، نماز کو مت چھوڑو۔ فرمایا پکاریں گے کھانے کے لیے کہ کھانا دے الہی بھوکے ہیں، اللہ کہیں گے کہ ان کو یہ جہنم میں گھاس ہوگی وہ کھلائی جائے گی، تو وہ کھلائی جائے گی تو اس کے کھانے سے اس کی اتڑیاں منہ کے بل باہر نکل جائیں گی، اتنا خوفناک عذاب ہوگا۔ کیا ہوا؟ سب سے پہلے ہم نماز کو چھوڑا کرتے تھے، سب سے پہلے ہم نماز کو چھوڑا کرتے تھے، اس جرم میں گرفتار ہو گئے۔ تو میرے دوستو اتنا بڑا یہ حکم ادا کرنا اتنا بڑا عذاب سے بچا رہا ہے، تو میرے دوستو کیوں ادا نہیں کرتے؟ اللہ کے واسطے نماز کو ادا کرو۔